जितने भी आजकल लड़के हैं लड़कियां हैं स्पेशली नौजवान और जो रिलेशनशिप में आए उनका ना वो एक ही डिमांड है और वो है लॉयल्टी। कि आप मेरे साथ मुखलिस रहो, मेरे साथ मुखलिस होना मांगते हैं कि दूसरा पर्सन लड़की है या चाहे लड़का है वो मुखलिस रहे मेरे पास। मेरे मतलब जैसे मैं कहता हूँ, जैसे मैं डिमांड करता हूँ वो वैसा रहे। इसको बोलते हैं वो मुखलिसपन। ऐसा है नहीं है। आज बात करते हैं कि लॉयल्टी असल में है तो है क्या, और इसका क्यों हम लोगों ने अपनी ख्वाहिश के मुताबिक मतलब निकाला हुआ है कि लॉयल्टी सिर्फ ये है, और क्यों किसी भी रिलेशन में सबसे जो ज्यादा डिमांड की जाती है वो लॉयल्टी की जाती है। आखिर कोई ना कोई तो ऐसी चीज है ना, ये बहुत बड़ी बला का नाम है जो लोग इसको कंसिडर करते हैं। बड़ी ये छोटी सी चीज है, लेकिन अगर लोग इसको अंडरस्टैंड कर ले ऑलमोस्ट आपको फिर हर इंसान ही जो है ना वो लॉयल मिलेगा। और लोग इस चीज़ की भी डिमांड करते हैं कि लेट्स से कि अगर किसी लड़की का किसी लड़के के साथ या लड़के का लड़की के साथ रिलेशनशिप है, फ्रेंडशिप है, दोस्ती है, या उन्होंने आपस में कोई कमिटमेंट की है, तो वो दोनों एक दूसरे से डिमांड ये करते हैं कि तुमने किसी और लड़की के साथ बात नहीं करनी, या लड़की ये करती है कि तुमने किसी और लड़की के साथ बात नहीं करनी, लड़का ये कहता है कि तुमने किसी और लड़के के साथ बात नहीं करनी। और वो इस चीज़ को लॉयल्टी कहते हैं। लॉयल्टी ये नहीं है। आपको आज जेन्युइन बताता हूँ कि लॉयल्टी असल में लॉयल्टी है क्या। ये तो वो चीज़ है ना कि आप किसी की जो लाइफ है ना वो बाउंड कर रहे हैं अपने हिसाब से कि यार तुम और कुछ भी ना करो, बस जो मैं कह रहा हूँ वैसे करो और मेरे तरीकों के मुताबिक चलो। तो ऐसा होता नहीं है, जिसकी वजह से रिलेशनशिप में गैप आना शुरू हो जाता है। कोई भी बाउंड्रीज में रहना पसंद नहीं करता। हर किसी को अपने अंदाज से जीने का हक है। और दूसरा ये कि जब वो लॉयल आपस में रहते हैं इस तरह से भी कि वो किसी और से बात नहीं करते, किसी और के साथ दोस्ती नहीं निभाते, किसी और के साथ कोई भी रिलेशनशिप नहीं रखते, लेकिन सपोज उनका अपना जो है ना वो रिलेशनशिप मतलब कायम नहीं रहता, टूट जाता है किसी वजह से, तो दोनों फिर क्या करते हैं, शादियां कर लेते हैं अपनी अपनी अलग-अलग से। तब किधर गई लॉयल्टी उनकी? तब वो जो कमिटमेंट थी, तब वो जो इरादे किए हुए थे, तब वो एक दूसरे के ऊपर जो बाउंड्री सेट की हुई थी, वो फिर किधर गई? क्या उन्होंने ये तय किया था कि हमने सिर्फ लॉयल जो है ना वो 27 साल तक, 28 साल तक या 30 साल तक रहना? क्या हमने सिर्फ लॉयल तब तक रहना था जब तक हमारी शादियां किसी और से नहीं हो जाती? देखिए, शादियां किसी और से हो जाए इसका मतलब है आप लॉयल नहीं थे पहले, और जो पहले आप कर रहे थे वो ड्रामा था, सिर्फ एक लॉयल्टी लॉयल्टी लगाई थी आप लोगों ने। तो लॉयल्टी को बेसिकली समझेगा मुखलिस होना होता क्या है बेसिकली। और ये क्या मुखलिस होना ये है कि 30 साल के पीरियड तक ये खत्म हो जाएगा? लेट्स से कि आज किसी इंसान का किसी लड़की के साथ या लड़की का लड़के के साथ रिलेशनशिप है, तो क्या होता है कि 5 साल उनका रिलेशनशिप चला और फैमिली इश्यूज की वजह से या इधर उधर के इश्यूज की वजह से, कुछ अप्स एंड डाउन की वजह से, हालात की वजह से उनका जो है ना वो शादी नहीं हो सकी। तो दोनों फिर क्या करते हैं, दोनों अपनी किसी और लड़की के साथ शादी कर लेते हैं। लेकिन जब वो रिलेशनशिप में होते हैं तब वो कहते हैं कि लॉयल रहना, किसी और लड़की के साथ बात नहीं करनी। इसका मतलब है सिर्फ आप लोगों ने ये डिसाइड किया हुआ था कि 5 साल तक लॉयल रहना, 5 साल तक हमारा रिलेशन है, और जब सिर्फ शादी के लिए रिलेशन है। क्या शादी के लिए ऐसे रिलेशन में आया था? शादी तक ही लॉयल रहना था एक दूसरे के साथ। तो लॉयल्टी गई कहाँ पे? इसका मतलब आपने सिर्फ 5 साल तक लॉयल रहने का एक दूसरे के साथ ड्रामा किया कि दूसरा सेटिस्फाई रहे, लेकिन ये है नहीं है ऐसा। ये एक अंदर से कमिटमेंट है लॉयल्टी। ये कोई मतलब ये छोटी चीज नहीं है कि 5 साल तक रहे बस और आप लोग बाद में इसको खत्म कर दें अपने अपने रास्ते, और फिर तब भी तो अपनी जिंदगी जी रहे होते हैं। तो बेसिकली अगर आप लॉयल्टी को समझ लेना तो तब ऐसी फजूल डिमांड नहीं करेंगे आप। कोई भी लड़का लड़की से, लड़की लड़के से कहीं भी नहीं करेगा। मतलब ना कोई भाई भाई से, ना कोई बहन भाई से, कोई ना कोई यार से, किसी दोस्त दोस्त से, मतलब कोई भी ऐसा डिमांड नहीं करेगा। कोई भी उसके ऊपर अपनी मर्जियां मुसल्लत नहीं करेगा, अपना जो पैटर्न के मेरे मुताबिक चलो, ऐसा कुछ भी नहीं करेगा अगर आप लॉयल्टी को समझ लें। मैं आपको समझाता हूँ कि लॉयल्टी है क्या। देखिए, लॉयल्टी ये है कि जिस इंसान के साथ आप लोगों का रिलेशन है, चाहे वो 60 साल का, चाहे वो 50 साल का, चाहे वो 10 साल, 1 साल का, अगर आपने ये कमिटमेंट कर लिया कि मैंने इस शख्स के साथ मुखलिस रहना है और हमेशा रहना है, तो चाहे आपका मतलब पूरा हो रहा है या नहीं हो रहा है, चाहे आपकी शादी हो रही है, चाहे आपको उससे फायदा हासिल हो रहा है, नहीं हो रहा, नुकसान हो रहा है, अगर आप लोगों ने अपने साथ ये कमिटमेंट कर ली है दिल से कि मैंने इस शख्स के साथ लॉयल रहना है, इस चीज के साथ लॉयल रहना, मैंने इसको मैंने धोखा नहीं देना, तो वो सिर्फ एक ही सूरत है कि जब भी वो इंसान आपको मुश्किल वक्त में याद करे, पुकारे, आपसे राब्ता करे, आपने उसके लिए हाजिर होना।
جو کچھ بھی ہو جائے، جو ایسے مرضی حالات آ جائے، آپ لوگوں نے اپنی جو نا وہ لائلٹی ثابت کرنی ہے۔ باقی دنیا کے آپ جو مرضی برے کام، اچھے کام، جو مرضی فضول یاد کریں، کھائیں پییں، حرام کام کریں، غلط کام کریں، برے کام کریں، ریلیشن شپ بنائیں، لیکن اگر آپ نے کمٹمنٹ کر لی ایک شخص کے ساتھ لوئل رہنے کی، لیکن اگر اس کے پاس کوئی مصیبت آ گئی ہے، کچھ اس کو آپ کو ضرورت ہے، آپ نے اس کے پاس حاضر ہونا ہے، اس کی خاطر آپ نے سارا کچھ وہ مطلب وہاں پہ چھوڑ کے اپنا اس کے لیے وہ اس کی مدد کرنی ہے، جا کے اس کے پاس جا کے پہنچنا ہے کہ میں ہاں مجھے تمہیں میری ضرورت تھی، میں حاضر ہوں تمہارے لیے۔ اس کو کہتے ہیں لائلٹی، یہ ہوتی ہے لائلٹی، اور یہ چلتی ہے تا حیات، اینڈ تک، جب تک آپ لوگ قبر میں نہیں چلے جاتے، یہ تب تک چلتی ہے۔ یہ کوئی لائلٹی نہیں ہے، یہ کوئی کسی کے ساتھ اس کو مخلص ہونا نہیں بولتے کہ بھائی یار تو میرے ساتھ اگر ریلیشن میں ہے نا، اگر میرے ساتھ تیری دوستی ہے، اگر تو میرا بھائی ہے، اگر تو میرا چاہتا ہے کہ میں تیرے ساتھ رہوں، تو کسی اور سے بات مت کیا کر، تو کسی اور کے ساتھ دیکھا بھی نہ کر، تو کسی کو آنکھ اٹھا کے بھی نہ دیکھا کر، اس کے ساتھ کوئی تعلق نہ بنا، تو صرف میرے ساتھ رہ، اور اس کو لائلٹی بولتے ہیں۔ بھائی یہ ہے بیسیکلی ایک انسان کو بند کمرے میں، پنجرے میں قید کرنے کے برابر ہے، جو یہ آپ لوگ ڈیمانڈ کر رہے ہیں دوسرے سے، اور جس کی وجہ سے پوری دنیا میں اس کانسیپٹ کی وجہ سے کبھی بھی کوئی ریلیشن جو ہے نا وہ کہہ لیں کہ توڑ تک نہیں گیا، وہ پورا گیا ہی نہیں، وہ ٹوٹ گیا، درمیان میں ٹوٹ گیا۔ اگر آپ لائلٹی کو سمجھیں، میں بار بار یہ کہہ رہا ہوں کہ لائلٹی یہ ہے کہ جب اس انسان نے جس وقت بھی آپ کو پکارا، آپ کو یاد کیا، آپ سے رابطہ کیا، آپ اس کے لیے حاضر ہو۔ باقی آپ دنیا کے جو مرضی معاملات کرتے جائیں، ساتھ لیتے جائیں، وہ آپ پہ ہے، وہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ضرورت کے ٹائم آپ اس کے پاس ہیں، آپ لوئل ہیں، اور آپ دم سے کہے کہ میں لوئل ہوں تمہارے ساتھ، اور دوسرے کو یہ فیل بھی ہوگا ایک دن کہ یہ میرے ساتھ واقعی لوئل ہے، اس کو میں نے جب چاہا، جب کوئی نہ تھا میرے ساتھ، جب سارے میرے خلاف تھے، یہ میرے حق میں تھا، اس کو بولتے ہیں لائلٹی۔ یہ تھا صرف میرے ساتھ، یہ کھڑا تھا، مطلب کہ سارے ایک سائڈ پہ اور میں ایک سائڈ پہ تھے، تو یہ ان ساروں میں تھے نا، یہ میرے ساتھ کھڑا تھا۔ وہ کہتے ہیں نا کہ ہم جیسے بزدل بھی پہلی صف میں ملیں گے اگر کوئی جنگ چھڑ گئی تو یہاں پہ ہوتی ہے مخلص، یہ ہوتی ہے لائلٹی۔ تو لائلٹی کا جو نا ہمیشہ ایک ڈائریکشن سمجھے کہ اصل میں یہ ہے تو ہے کیا، ڈیمانڈز نہ کریں کسی دوسرے سے کہ آپ لوگ اس کو اپنے مطابق چلا لیں، کہ کسی لڑکی کو آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھنا، کیونکہ تم میرے ساتھ ریلیشن شپ میں ہو، پھر کسی اور کو کیوں دیکھو؟ بھائی دیکھیں گے، آنکھ اٹھا کے دیکھیں گے۔ بھائی تمہیں اگر میری ضرورت ہے اور میں تمہارے کسی بھی کام آ سکتا ہوں، تو میں تمہارے آؤں گا اگر میں تمہارے ساتھ لوئل ہوں۔ یہ ہوتی ہے لائلٹی۔ یہ تھوڑی ہے کہ یار یہ تو بچوں والی حرکات ہے، بچوں والی بھی نان سینس، مطلب پاگلوں والی، جاہلوں والے کام ہے کہ کسی اور کے ساتھ ریلیشن شپ بنانا، کسی اور کے ساتھ بات نہیں کرنی، آپ اس کی زندگی ختم کر رہے ہو باقی زندگی، اور اس کو کہتے ہیں کہ وہ میرے ساتھ لوئل ہے۔ اور جاہل ہے وہ لوگ جو اس طرح رہنے کو مخلص ہونا کہتے ہیں۔ تو مدعا یہ ہے بات کرنے کا کہ جو لائلٹی ہے نا وہ یہ ہے کہ آپ اس انسان کے ساتھ، اس بھائی کے ساتھ، اس دوست کے ساتھ اگر آپ نے کمٹمنٹ کر لی ہے، تو آپ جب بھی اس کو، جس ایج میں بھی اس کو آپ کی ضرورت پڑے، آپ اس کے لیے حاضر ہوں، اور اس کو بھی پتا چلے کہ کوئی نہیں ہے تو یہ بندہ ضرور میرے ساتھ ہوگا۔ اس کو بولتے ہیں لائلٹی۔ پھر وہ غلط صحیح، گناہ ثواب، اچھا برا نہیں سوچے گا۔ اگر لوئل ہے نا، وہ ساری حدیں پار کر کے آپ کے پاس حاضر ہوگا۔ باقی آپ اس کی زندگی میں باؤنڈریز نہ لگائیں۔ اگر آپ کسی کے ساتھ تعلق رکھنا چاہتے ہیں، نبھانا چاہتے ہیں، اور اس کو وہ جیسے ہے ایز اٹ از ایکسیپٹ کریں، اگر وہ آپ کے ساتھ لوئل ہے تو آپ کے کام آتے ہیں۔